बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तानियों की आवाज़ और मैं हूं मोहम्मद अहमद अली। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि कप्तान जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेशी के लिए लाहौर से इस्लामाबाद रवाना हो गए। इमरान खान जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तोड़ फोड़ के हवाले से दर्ज मुकदमे में जमानत के लिए अदालत से रजू करेंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान 5 मुकदमात में अबूरी जमानत हासिल करने के लिए इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में भी पेश होंगे। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस का कहना है इमरान खान की आज पेशी के हवाले से कोई इतला नहीं। इस्लामाबाद पुलिस अदालती अहकामात की रोशनी में ही सिक्योरिटी इंतजामात करेगी। दूसरी जानिब इमरान खान की जानिब से इस्लामाबाद अदालत पेश होने के फैसले के बाद CTD भी हरकत में आ गई। साबिक वज़ीर आज़म समेत 17 PTI रहनुमाओं को तलब कर लिया। तमाम रहनुमाओं को शामिल तफ्तीश होकर अपना मौक़िफ़ पेश करने की हिदायत भी की गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं, कप्तान जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेशी के लिए लाहौर से इस्लामाबाद रवाना हो गए हैं। इमरान खान जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तोड़फोड़ के हवाले से दर्ज मुकदमे में जमानत के लिए अदालत से रजू करेंगे। मजीद जानेंगे शहराज अहमद शहराजी से। जी शहराज, बताइएगा, आज कप्तान की पेशी है। देखिए, बिल्कुल चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान जो है वो इस्लामाबाद पेशी के लिए लाहौर से रवाना हो चुके हैं। इमरान खान जो है वो पार्टी क़यादत और लीगल टीम से मुशावरत के बाद जो है वो इस्लामाबाद के लिए रवाना हो चुके हैं। और इस हवाले से इमरान खान जो है आज जुडिशल कम्प्लेक्स में तोड़ फोड़ पर जो बने मुकदमात उन पर बनाए गए हैं उसमें जमानत के लिए जो है वो रुजू करेंगे। इसके अलावा इमरान खान जो है 5 मुकदमात में अबूरी जमानत के लिए इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालत है उसमें भी पेश होंगे। अहमद, मैं आपको बताना चलूं कि इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से भी जो है उसकी पेशी के हवाले से खबर जो है वो सामने आ रही है। और इमरान खान के हवाले से इस्लामाबाद पुलिस की तर्जुमान की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि इमरान खान की मुमकिना अदालत पेशी के हवाले से कोई इतला जो है वो नहीं है। इस्लामाबाद पुलिस अदालती अहकामात की रोशनी में ही सिक्योरिटी इंतजाम जो है वो करेगी। दूसरी जानिब जो CTD है इस्लामाबाद, उन्होंने भी इमरान खान समेत 17 शख्सियात को तलब कर लिया है, जिनमें फरूख हबीब, उमर अयूब, अजहर, असद कैसर, हसन नियाजी का नाम भी शामिल है। साथ ही साथ इमरान खान के CSO कर्नल रिटायर्ड आसिम को भी बुलाया गया है। इन तमाम को जो है ताना CTD में दर्ज मुकदमे में बुलाया गया है। इसके अलावा इमरान खान, असद उमर, अली नवाजवान, आमिर मुगल, जमशेद खान समेत 10 अफराद जो है उनको ताना घोड़ा में दर्ज मुकदमात में बुलाया गया है। और तमाम अफराद जो है वो शामिल तफ्तीश होकर जो है अपना मौक़िफ़ पेश करे। बसूर दीगर कानून कार्रवाई जो है वो आपके खिलाफ अमल में लाई जाएगी, ये कहना था CTD की जानिब से। जी अहमद। ठीक है, शुक्रिया शहराज आगाह करने के लिए। ठीक है शहराज अहमद, हमारे साथ ही रहिएगा। मोहम्मद अवैस ने हमें ज्वाइन किया है। अवैस, बताइएगा, पेशी के हवाले से कैसे इंतजामात हैं? इस्लामाबाद पुलिस के हवाले से कहा जा रहा है अभी तक कोई इतलात नहीं मिली कि इमरान खान पेश होंगे। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से कहा गया है कि अभी तक कोई इतलात नहीं है कि इमरान खान या आज अदालतों में पेश होंगे, क्योंकि अदालतों के बाहर सिक्योरिटी इंतजाम जो है वो अदालती अहकामात की रोशनी में किए जाएंगे। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की आमद मुतवक्के है, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से इमरान खान को आज तक की जो अबूरी जमानत थी, जो आज तक की हिफाजती जमानत थी, वो मंजूर की गई थी और मुतल्लका अदालत से रुजू करने का हुक्म दिया था। अब क्योंकि इमरान खान को आज मुतल्लका अदालत ATC बनती है, इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पेश होना चाहिए, लेकिन इमरान खान की जानिब और उनके वकला की जानिब से ऐलान किया गया है कि वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट रजू करेंगे, जहां पर 7 मुकदमात जो इमरान खान के खिलाफ थे उनके लिए अबूरी जमानतों की दरखास्तें भी आज ही दायर करेंगे और आज ये अदालत से इख्तियार करेंगे कि उन पर समाअत की जाए और इमरान खान की 7 मुकदमात में अबूरी जमानतें जो हैं वो मंजूर की जाएं। इसके अलावा क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमाओं को गुज़श्ता रात थाना CTD की जानिब से तलब किया गया था, क्योंकि CTD में एक मुकदमा इमरान खान और 17 अफराद जो थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत, आला क़यादत जो थी, उसके खिलाफ दर्ज थे। इसके अलावा एक दूसरा मुकदमा जो थाना गोल्डा में दर्ज था, जिसमें 10 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, जिसमें इमरान खान भी शामिल हैं, उनको उस मुकदमे में नामजद किया गया था। उस मुकदमे को क्योंकि थाना गोल्डा से शिफ्ट कर दिया गया था, मुंतकिल कर दिया गया था थाना CTD मुकम्मल तौर पर तहकीकात करेगा। उन 2 मुकदमात में भी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 17 रहनुमा बनते हैं, जिनको आज तलब कर रखा है। इसके अलावा थाना रमना में जो 2 मुकदमात दर्ज थे, थाना गोल्डा और थाना CTD, 4 मुकदमात जो इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत दर्ज किए गए थे, उनमें आज इमरान खान को दहशतगर्दी की अदालत में, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश होना था। वहाँ पर उनको आज अबूरी जमानतें दायर करनी थी, लेकिन क्योंकि इमरान खान की जानिब से हमेशा से एक नई मंतक सामने आती है कि वो मुतल्लका अदालत जाने की बजाय हमेशा दूसरी आला अदालतों में जाते हैं और वहाँ से रिलीफ लेने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हाई कोर्ट से जब इमरान खान को
ریلیف ملا تو اس میں یہ احکامات تھے کہ آپ 27 مارچ تک متعلقہ عدالت رجوع کریں. اب متعلقہ عدالت اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت بنتی ہے، جہاں پر 4 مقدمات عمران خان کے خلاف درج ہیں 780A کے خلاف. اب عمران خان کو 780A کی دفعات کے تحت اگر پیش ہونا ہے تو جوڈیشل کمپلیکس پیش ہونا ہے، لیکن عمران خان اور خاص کر ان کے وکلا نعیم حیدر پنچوتا کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ ٹویٹ کیا گیا تھا اور یہ بتایا گیا تھا کہ عمران خان آج لاہور سے 6 بجے ضمانت کار سے نکلیں گے اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش اچھا ہوں گے. اویس یہ بھی بتائے گا کہ جیسے کہ پچھلی پیشی پر چونکہ جوڈیشل کمپلیکس میں پیشی ہوئی تھی تو ججز کی جانب سے کہا گیا تھا کہ آئندہ جو ہے وہ F8 کچہری میں ہی پیشی ہوگی، تو آج جوڈیشل کمپلیکس میں ہی ہوگی یا F8 کچہری میں پیش ہوں گے؟ دیکھیں وہ جج زیبا چودھری اور توشہ خانہ کیس تھا جس میں متعدد عمران خان جو ہے وہ درخواستیں کر چکے ہیں کہ جو عدالت ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس منتقل کی جائے، لیکن توشہ خانہ کیس میں جو عمران خان کی پیشی ہوئی تھی اب اس پیشی میں 30 مارچ کو طلب کیا گیا عمران خان کو اور وہ F8 کچہری میں ہی ہوگی، کیونکہ عدالت کی جانب سے ریمارکس دیے گئے تھے کہ آئندہ امید ہے یہ صورتحال بھی پیدا نہیں کی جائے گی اور عمران خان F8 پیش ہوں گے. لیکن آج جو کیسز ہیں، جس نوعیت کے کیسز ہیں، وہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمات ہیں اور یہ عدالت G11 جوڈیشل کمپلیکس میں واقع ہے. جوڈیشل کمپلیکس میں ہی نیب کورٹس اور جوڈیشل کمپلیکس میں اس کے علاوہ انسداد دہشت گردی کی عدالتیں موجود ہیں. 3 انسداد دہشت گردی کی عدالتیں موجود ہیں اور آج انہی میں سے ایک عدالت میں عمران خان کو ٹھیک ہے، آج عمران خان جو ہیں وہ لاہور سے اسلام آباد میں جوڈیشل کمپلیکس میں پیشی کے لیے روانہ ہو گئے. محمد اویس آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے اور شہراز احمد شہرازی آپ دونوں کا بہت شکریہ. عمران خان نے اب جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ ڈھونڈ لی ہے. بیویوں، داماد اور بچوں کے کہنے پر فیصلے ہو رہے ہیں. عمران خان کو تھوک کے حساب سے ضمانتیں ملتی ہیں. 12 مقدمات میں چند منٹ میں ضمانت مل گئی. میرے پاس ہائی کورٹ کے ججز سے متعلق ایسے حقائق ہیں بیان کروں تو طوفان آ جائے. مریم نواز کی تہلکہ خیز گفتگو. ترازو کے پلڑے برابر نہیں، چند ججز کے خلاف ثبوت آ چکے تو کارروائی کیوں نہیں کی جا رہی؟ کرپٹ ججز کو تحفظ دینا، انصاف نہ کرنا اصل توہین عدالت ہے. عدلیہ کے فیصلے بولتے ہیں مگر یہاں ٹرک بول رہے ہیں. کیوں عمران خان سے لاڈلوں والا سلوک ہو رہا ہے؟ انہوں نے جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ ڈھونڈ لی ہے جس کے اوپر یہ تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے. پیناما بینچ کا جس دن فیصلہ اناؤنس ہونا تھا تو نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کرنا تھا. ان کے بیوی بچے، چاہے وہ جسٹس کھوسا ہو یا وہ جسٹس ثاقب نثار ہو یا باقی پیناما بینچ کے لوگ، ان کے بچے اور بیویاں عدالت میں موجود تھے. ان کو فیصلے کا پہلے سے علم تھا. ان کے فیس بک اکاؤنٹس، ان کے ٹویٹر اکاؤنٹس آپ اٹھا کے دیکھ لیں. اس دن انہوں نے فیصلے سے کچھ گھنٹے پہلے نہ صرف ایکسائٹمنٹ کا اظہار کیا تھا بلکہ ان کو فیصلے کا پتہ تھا. وہ شخص نہیں جاتا عدالت میں، وہ چھپ کے بیٹھتا ہے، عدالت کو فلاؤٹ کرتا ہے اور بڑی ڈھٹائی کے ساتھ کرتا ہے. پھر بھی جب بھی وہ عدالت میں جاتا ہے اس کو تھوک کے حساب سے ضمانت ملتی ہے. اس کو ایک درجن ضمانت جو ہے وہ ود اسٹرائک آف پین ملتی ہے. 12 مقدموں میں اس کو 5 منٹ کے اندر جو ہے وہ ملتی ہے. کیوں اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہوتا؟ کیوں یہ باقیوں سے ستیلوں والا سلوک ہوتا ہے، یہاں سے لاڈلے والا سلوک ہوتا ہے؟ اس ملک میں جو ترازو ہے اس کے 2 پلڑے برابر نہیں ہیں. پہلے ترازو کے پلڑے برابر کرو پھر الیکشن کراؤ. اگر کوئی بات کرے وہ توہین عدالت ہو جاتی ہے. آڈیو سامنے آئی ہیں جس میں وہ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ٹرک کھڑا کر دو. مطلب پہلی بار سنا ہے کہ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ٹرکس کی بات ہو رہی ہے اور آپ سب جانتے ہیں کہ ٹرک کس چیز. اور ناظرین، سوشل میڈیا پر عوام کو بغاوت پر اکسانے کا الزام. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے بھانجے حسان نیازی اور دیگر ساتھیوں کے خلاف کراچی میں مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمہ محمد اقبال کی مدعیت میں تھانہ جمشید کوارٹر میں درج کیا گیا ہے. FIR کے متن کے مطابق حسان نیازی کے بیان سے عوام میں غم و غصہ پایا جاتا ہے. وزیر اعظم نے صدر مملکت کے خط کو تحریک انصاف کی پریس ریلیز قرار دے دیا. شہباز شریف نے جوابی خط میں لکھا، خط صدر کے آئینی منصب کا آئینہ دار نہیں. خط میں آپ نے جو لب و لہجہ استعمال کیا اس سے آپ کو جواب دینے پر مجبور ہوا ہوں. PTI کی وجہ سے آئین، انسانی حقوق اور جمہوریت کے مستقبل سے متعلق پاکستان کی عالمی ساکھ خراب ہوئی.
وزیر اعظم شہباز شریف کا صدر عارف علوی کو جوابی خط 5 صفحات پر مشتمل خط میں وزیر اعظم نے لکھا کہ آپ کا خط یک طرفہ حکومت مخالف خیالات کا حامل ہے. آپ کا خط صدر کے آئینی منصب کا آئینہ دار نہیں. آپ مسلسل یہی کر رہے ہیں. خط میں صدر سے کہا گیا ہے کہ 3 اپریل 2022 کو آپ نے قومی اسمبلی تحلیل کر کے سابق وزیر اعظم کی غیر آئینی ہدایات پر عمل کیا. آپ کے حکم کو سپریم کورٹ نے غیر آئینی قرار دیا. بطور وزیر اعظم میرے حلف کے معاملے میں بھی آپ آئینی فرض نبھانے میں ناکام ہوئے. کئی مواقع پر آپ منتخب آئینی حکومت کے خلاف فعال انداز میں کام کرتے آ رہے ہیں. وزیر اعظم نے خط میں لکھا کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا آپ کا حوالہ ایک جماعت کے حوالے سے ہے. جماعتی وابستگی کے سبب آپ نے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملوں کو یکسر فراموش کر دیا. آپ نے ایک بار بھی عمران خان کی عدالتی حکم عدولی اور تعمیل کرانے والوں پر حملوں کی مذمت نہیں کی. وزیر اعظم نے یہ بھی لکھا کہ جب پی ٹی آئی اقتدار میں تھی تو آپ نے کبھی اس بارے میں آواز بلند نہیں کی. پی ٹی آئی دور میں جاری ہونے والی ہیومن رائٹس واچ کی سالانہ رپورٹ میں صحافیوں، سول سوسائٹی اور سیاسی مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنانے کی تفصیل درج ہے. بطور صدر آپ نے ایک بار بھی کسی واقعے پر آواز بلند نہ کی. آپ کے خط کا جواب اسی لیے دے رہا ہوں تاکہ آپ کے یک طرفہ رویے کو ریکارڈ پر منکشف کر دوں. خط میں یہ بھی کہا گیا کہ آپ نے 2 صوبوں میں بدنیتی پر مبنی اسمبلیوں کی تحلیل پر کسی قسم کی تشویش ظاہر نہ کی. آپ کا یہ طرز عمل صدر کے آئینی کردار کے مطابق نہیں. وزیر اعظم نے مزید لکھا کہ وفاقی حکومت کے انتظامی اختیار کو استعمال کرنے میں وزیر اعظم صدر کی مشاورت کا پابند نہیں. جناب صدر، میں اور وفاقی حکومت آئین کے تحت اپنی ذمہ داریوں سے پوری طرح آگاہ ہیں. آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ منتخب حکومت کو کمزور کرنے کی ہر کوشش ناکام بنائیں گے. مینار پاکستان جلسے میں لاکھوں لوگوں نے فسطائی حکومت کے ہتھ کنڈوں کو مسترد کر دیا. فواد چودھری کی اسد عمر کے ہمراہ پریس کانفرنس کہا پورا پاکستان اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. شہباز شریف کو آئینی طور پر الیکشن کرانا پریس ریلیز ہی لگے گا. شفاف انتخابات نہ ہونے سے ملک آئینی، سیاسی اور معاشی گرداب میں پھنسا ہے. عمران خان اسلام آباد پیشی پر گئے، پیچھے ان کے گھر پر چھاپا مارا گیا. اظہر مشوانی کو اغوا کیا گیا. 3 دن گزر گئے، ان کا کچھ پتہ نہیں ہے. شاہد حسین لندن چھوڑ کر پاکستان آئے، وہ بھی 3 روز سے غائب ہیں. پورا لاہور شہر کنٹینر سے بلاک کر دیا گیا، داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے گئے، اور اس کے باوجود لاکھوں لوگوں نے رات کو وہاں پر پہنچ کر اس فسطائی حکومت کے ہتھ کنڈوں کو مسترد کیا اور بتایا کہ لاہور اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. صدر مملکت نے صرف یہ کہا ہے، نون لیگ کو یہ مشورہ دیا ہے کہ جناب آپ آئین کے اوپر عمل درآمد کریں. جو شہباز شریف کی آگے اس کا جواب ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ ان کے کسی میڈیا کے بندے نے ان کو پریس ریلیز لکھ کے دے دی ہے نون لیگ کی طرف سے. عمران خان پاکستان کے سابق وزیر اعظم جاتے ہیں عدالت کے حکم کے اوپر اسلام آباد، اور ان کی بیگم اکیلی گھر کے اوپر ہوتی ہیں اور پیچھے سے ایک پولیس کا چھاپا آتا ہے اور چادر 4 دیواری کا کو پامال کر کے وہاں سے وہ جوس کے ڈبے تک اٹھا کے لے جاتے ہیں. اظہر مشوانی صاحب کی جو مسنگ پرسن ان کو کیا گیا، اب 3 دن ہو گئے ہیں اور ان کے لیے احتجاج کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ شاہد حسین صاحب جو ہیں وہ مسنگ پرسن ہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پارلیمنٹ کا اہم مشترکہ اجلاس آج ہوگا. ایجنڈا جاری کر دیا گیا. عدالتی معاملات، قومی سلامتی، سیاسی اور معاشی امور پر بحث ہوگی. مسئلہ کشمیر سی پیک پر بحث بھی کی جائے گی. ایجنڈے میں شامل ہے پی ٹی آئی کے تمام سینیٹرز بھی اجلاس میں شرکت کریں گے. ایوان میں آج گرما گرم بحث کا امکان ہے. مشترکہ اجلاس دوپہر 3 بجے شروع ہوگا. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ سندھ کے 15 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات کے لیے پولنگ مکمل. حیدرآباد کے 2 یونین کونسلوں کے 2 وارڈز میں پولنگ. پیپلز پارٹی کے امیدواروں نے میدان مار لیا. آپ کو بتائیں کہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق یو سی 28 کے وارڈ نمبر 1 سے پیپلز پارٹی کا امیدوار جیتا. وارڈ نمبر 3 دونوں پر پیپلز پارٹی کے امیدوار غلام مصطفیٰ شاہ 385 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر رہے. شکارپور میں ضلع کونسل کے نشست پر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار
احمد عبد القادر گوپانگ 247 ووٹ لے کر کامیاب ٹھہرے۔ نواب شاہ میں چیئرمین کی نشست پر پیپلز پارٹی کے قاضی محمد رشید بھٹی، وائس چیئرمین سید عاطف زیدی منتخب ہوئے ہیں۔ خیرپور میں بھی پیپلز پارٹی کے امیدوار علی عباس شاہ 480 ووٹ لے کر کامیاب ہو چکے ہیں۔ جیکب آباد سے آزاد امیدوار برائے چیئرمین ظفر کھوسو جیت گئے۔ سکھر میں بھی پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا۔ ناظرین، ابھی آپ کو بتائیں کہ گورنر سندھ نے کراچی کے علاقے حسین آباد کا دورہ کیا، عوام میں گھل مل گئے، سحری بھی کی۔ نیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شہر کے لوگوں کو بنیادی حقوق نہیں ملے، ان کے مسائل حل کرنا چاہتا ہوں۔ بڑی وجہ لوگوں کے درمیان جانے کی صرف ایک ہے کہ لوگوں کے ساتھ گھلا ملا جائے، ان سے بات چیت کی جائے، اور جب لوگ ملتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں، سیلفی کھینچتے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کا سٹریس نکلتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو وہ مسائل بتاتے ہیں، اگر ان میں سے اگر 5 لوگوں کے بھی مسئلے حل ہو جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا، اور لوگوں کو بھی نظر آئے گا کہ کوئی ہے ان میں سے جو ان کے لیے آ کے کھڑا ہے اور ان کے مسائل حل کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ ناظرین، مہنگائی سے عوام کا برا حال ہے۔ حکومت کی جانب سے لگائے گئے سستے بازاروں میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں کو سرخاب کے پر لگ گئے۔ اسلام آباد کے سستے رمضان بازار میں اشیاء کی قیمتوں کی کیا صورتحال ہے، جانتے ہیں سبحان اختر افتخار راجہ کی اس رپورٹ میں۔ مہنگائی مہنگائی مہنگائی، ہر طرف ہر سو مہنگائی کی دہائی، غریب کا جینا اجیرن بن گیا۔ حکومت کی طرف سے لگائے گئے سستے رمضان بازار میں پھل، سبزیاں اور دیگر اشیاء خوردنوش کی ہو شبہ قیمتیں سن کر شہری اشکبار۔ 1 کلو آلو، سبز مرچ، لہسن، گوبھی اور بھنڈی لینے میں نکلا ہوں۔ 1000 روپیہ لے کے نکلا تھا، یہ 4 چیزیں لینی ہے، کب سے بازار میں گھوم رہا، ادھر ادھر کہاں جائے آدمی۔ سبزیوں میں سے آلو 290 روپے فی دھڑی، پیاز 800 روپے فی دھڑی، ٹماٹر 190 فی کلو، بھنڈی 180 روپے فی کلو کے حساب سے دستیاب ہیں۔ بندہ 1000-1200 کی اگر مزدوری کرتا ہے، وہ شام کو 1-2 چیزیں لے کے جائے گا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سستے رمضان بازار محض ناموں تک محدود ہیں۔ حکومت کی جانب سے لگائے گئے ان سستے رمضان بازاروں میں بھی اشیاء خوردنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ حالات سے بے حال اور مہنگائی سے تنگ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت بے بنیاد بلند و بانگ دعووں کے بجائے حقیقی معنوں میں بھی غریب کے لیے 2 وقت کی روٹی آسان بنانے کے لیے بھی کوئی اقدام اٹھائے۔ کیمرہ مین جمیل کیانی کے ساتھ سبحان افتخار راجہ، نیو نیوز، اسلام آباد۔ اور ناظرین، رمضان المبارک کی آمد ہوتے ہی مہنگائی مزید بڑھنے لگی۔ افطار دسترخوان پر پھل یا فروٹ چاٹ ہر ایک کی پسند، لیکن قیمتیں کم ہونے کے بجائے مزید مہنگے داموں فروخت ہونے سے شہری پریشان ہیں۔ رپورٹ کر رہی ہیں مونا صدیقی۔ رحمت و برکتوں کے مہینے میں حکومت عوام کو ریلیف دینے میں ناکام، پھل بھی شہریوں کی پہنچ سے دور ہونے لگے، قیمتیں کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ گئیں۔ ماہ رمضان میں دسترخوان پر پھل، اس کی بنی لذیذ چاٹ ہر ایک کی پسند ہوتی ہے، لیکن اب یہ بھی خریدار کے دسترس سے باہر۔ یہ کمشنر کراچی وغیرہ یہ کچھ نہیں کرتے، یہ سب ان لوگوں سے اور پیسے لے لیتے ہیں، وہ پھر یہ اور مہنگا کرتے ہیں۔ اب یہ رمضان کے کر کے جو نارمل ریٹ سے وہ ڈبل سے بھی ٹرپل ہو گئے ہیں، تو یہ مینیج کرنا مشکل، خاتون خانہ کے لیے کیا، باہر جو ہمارے جو گھر کے افراد ہیں، جو جینٹس ہیں، ان کے لیے بھی مشکل ہو گیا ہے۔ پھل فروش کا کہنا ہے منڈی سے مہنگا ملتا ہے، حکومت ان سے پوچھے۔ 1200 کی 1300 کی، پنجاب میں یہ کلو سے بکریاں نہیں کھاتی، ادھر 2700 کی آج پیٹی مل رہی ہے۔ یہ خربوزہ 1200 کا من تھا، 4000 کا من ہو گیا ہے۔ کیوں ہوا ہے؟ ہم تھوڑی کرتے ہیں، منڈی میں ساری مہنگائی ہوتی ہے، یہ بڑے بڑے ظالم لوگ بیٹھے ہیں، ان کو پکڑو۔ شہر میں کینو 650، کیلا 250 روپے درجن، خربوزہ 150 روپے، تربوز 100 روپے، اسٹرابری 350 سے 400 روپے کلو، جبکہ سیب 300 اور امرود 200 روپے کلو میں فروخت ہونے لگے، مگر کمشنر کی سرکاری نرخ پر پھل مارکیٹ میں کہیں فروخت ہوتے دکھائی نہیں دیے۔ کیمرہ مین محمد ذوالفقار کے ساتھ مونا صدیقی، نیو نیوز، کراچی۔ ناظرین، فیصل آباد میں پھلوں کی قیمتیں آؤٹ آف کنٹرول ہوئیں تو شہریوں نے فروٹس بائیکاٹ مہم شروع کر دی۔ صنعتی شہر کے باسی منافع خوروں کو لگام ڈالنے کے لیے خود میدان میں آ گئے۔ فیصل آباد سے جویریہ نذیر کی رپورٹ دیکھیے۔ رمضان میں منافع خور سرگرم، انتظامیہ منظر عام سے غائب، شہری منافع خوروں کے خلاف سوشل میڈیا پر آ گئے، فروٹس بائیکاٹ کی مہم شروع کر دی، کہتے ہیں 5 روز کے لیے پھلوں کی خریداری نہیں کریں گے۔ پھلاں دا بالکل بائیکاٹ اسی کر دینا کیونکہ اسی لے نہیں سکتے، بہت مہنگا پھل ہو گیا، خربوزے دا ریٹ، اسٹرابری دا، کوئی چیز لے سکتے نہیں، اسی غریب بندے نے روزہ کہاں کھولنا۔ سوشل میڈیا پہ جو مہم چل رہی ہے قیمتوں کو جو کم کرنے کے لیے، تمام لوگوں کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے تاکہ جو فروٹ کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہوا ہے
ये इनके रेट कम हो सकें। रमजान से कबल 120 रुपए दर्जन में मिलने वाले केले ने चंद रोज के दौरान ट्रिपल सेंचुरी कर ली, तो सेब 400 रुपए, स्ट्रॉबेरी 300 रुपए की हो गई। खरबूजे के रेट भी कुछ कम नहीं, मार्केट में 250 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगे। अफ्तार में दीगर लवाजमात के साथ फ्रूट चाट दस्तरखान की जीनत बनती है, लेकिन अब मुनाफाखोरों ने रोजादारों से फ्रूट्स भी दूर कर दिए। कैमरामैन मोहम्मद वक्कार के साथ फिरिया नजीर, नियो, फैसलाबाद। पेशावर में चाय के शौकीन अफराद के लिए बुरी खबर आ गई। चाय की पत्ती फी किलो 600 रुपए महंगी हो गई। दुकानदारों के मुताबिक कंटेनर्स क्लियर नहीं हो रहे, जिसके बायस ग्रीन टी की कीमतों में भी इजाफा हो गया है। पेशावर से अब्दुल कय्यूम आफरीदी की रिपोर्ट देखिए। बढ़ती हुई महंगाई ने चाय भी आवाम से छीन ली। पेशावर में 1200 रुपए में फरोख्त होने वाली चाय की पत्ती 1800 रुपए में बिकने लगी। दुकानदार कहते हैं पहले रोजाना लाखों रुपए सेल होती थी, लेकिन अब ये सैकड़ों में आ गई। हुकूमत अगर इम्पोर्ट खोल ले तो कीमतों में कमी हो सकती है। चाय पहले 800-900 रुपए था, अभी 1700 रुपए। जो बंदा किलो चाय इस्तेमाल करता था अभी वो 100 पे आ गया है, तो इस वजह से लोगों की क़ुव्वत खरीद से बिल्कुल हर चीज़ बाहर हो गई। ये चाय इसलिए महंगा हुआ है, जो 1 माह 2 माह से इम्पोर्ट बंद है, इससे 300-400 रुपए किलो महंगा हुआ है, इसलिए हम इधर महंगा बेचते हैं। ग्रीन और ब्लैक टी की पत्ती की कीमतों में इजाफे के बाद होटलों पर भी चाय की कीमत में 20 से 30 रुपए फी कप इजाफा हो गया है। कैमरामैन खुर्रम जलील के साथ अब्दुल कय्यूम आफरीदी, नियो न्यूज़, पेशावर। नाजरीन, खेल के मैदान से आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम को अफगानिस्तान ने दूसरे T20 में भी शिकस्त दे दी। 3 मैचेस की सीरीज में अफगानिस्तान टीम ने 2-0 से कामयाबी हासिल कर ली। दूसरे मैच में अफगान टीम को 7 विकेट से फतह मिली। अफगान टीम ने 3 विकेटों के नुकसान पर हदफ पूरा कर लिया। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को जीत के लिए 131 रन का हदफ दिया था। इमाद वसीम 64 रन बनाकर नॉट आउट रहे थे। अफगान टीम ने पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज जीती है। नाजरीन, दौरा न्यूजीलैंड के लिए न्यूजीलैंड के वनडे और T20 टीम का ऐलान किया गया। टॉम लेथन न्यूजीलैंड टीम की क़यादत करेंगे। जनूबी अफ्रीका ने वेस्ट इंडीज़ को दूसरे T20 मैच में 6 विकेटों से शिकस्त देकर सीरीज 1-1 से बराबर कर दी। वेलकम बैक। अब आपको बताएं कि कराची में डाकू बेलगाम सुरजानी अब्दुल्ला में मुल्जिमान की फायरिंग से रिटायर्ड पुलिस एहलकार जाँ बहक हो गया। मुख्तलिफ इलाकों में गोलियां चलने से 6 अफराद जख्मी हो गए। शहर में अमन कायम करने के लिए पुलिस की कार्रवाइयां जारी हैं। फायरिंग के तबादले के बाद 8 जख्मियों समेत 10 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात नसीम आदिल की इस रिपोर्ट में। कराची में डाकू राज बरकरार। सुरजानी अब्दुल्ला गुलतान काजिम सोसाइटी में देर तामीर मकान में डाकुओं का धावा। लूट मार के दौरान मजामत करने पर डाकुओं की फायरिंग। मकान मालिक रिटायर्ड पुलिस एहलकार सैयद मसूद अली शाह सर पर गोली लगने से जाँ बहक, मुल्जिमान फरार। गुलशन हदीद में 2 मोटरसाइकिल पर सवार 3 डाकुओं ने नौजवान से नई मोटरसाइकिल छीन ली। वारदात की वीडियो वायरल हो गई। 2 मुल्जिमान ने मोटरसाइकिल सवार को साइड मार कर रोका और आनन फानन 0 मीटर मोटरसाइकिल छीनी और 9-11 हो गए। सईदाबाद गुलशन मजदूर में नामालूम मुल्जिमान की फायरिंग, पुलिस एहलकार मुहिबुल्ला जख्मी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों इत्तेहाद टाउन, शराफी गोट, समनाबाद, औरंगी टाउन और मंगोपीर में डाकुओं की फायरिंग। गोलियां लगने से 5 अफराद जख्मी हो गए। अवामी कॉलोनी, टीपू सुल्तान, सच्चल, साइड सुपर हाईवे और सर सैयद टाउन पुलिस के डाकुओं से मुकाबले। फायरिंग के तबादले में 8 जख्मी समेत 10 डाकू पकड़े गए। असला, मसरूका सामान और 4 मोटरसाइकिलें बरामद। मुबीना टाउन पुलिस ने 2 रोज कबल उस्मान नामी नौजवान को जाली मुकाबले में जख्मी करने वाले साबिक थानेदार मुबीना टाउन रिजवान तनोली और उसके साथी एहलकार के खिलाफ इल्जाम कत्ल और शहरी को हब्से बिजा में रखने का मुकदमा दर्ज कर लिया। नसीम आदिल, नियो न्यूज़, कराची। और लाहौर में शाहदरा के इलाके जिया मूसा में 15 लाख रुपए की डकैती। CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। 2 मोटरसाइकिल सवार डाकू ने एक मोटरसाइकिल सवार शख्स की रेकी करते हुए उसे गन पॉइंट पर रोका और नोटों से भरा बैग छीनकर फरार हो गए। नाजरीन, हुकूमती दावे धरे के धरे रह गए। रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने में भी रावलपिंडी के शहरी गैस की सहूलत से महरूम हैं। घर घर सहरो इफ्तार के सामान बनाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। खालिद चौधरी रिपोर्ट करेंगे। रावलपिंडी में गैस की लोड शेडिंग में सहरी और अफ्तारी बनाना हुआ मुश्किल। मुतअद्दिद इलाकों में गैस न होने से सार्फिन शदीद परेशान। शहरी कहते हैं माह मुक़द्दस में भी गैस नहीं आ रही, सहरी व अफ्तारी का एहतमाम कैसे करें।
महंगाई के अजाब और बुनियादी सहूलियात के फुकदान से जीना मुश्किल हो चुका है। गरीब बंदा मकान का किराया दे या गैस का अपना सिलेंडर भराए या बच्चों की फीसें दे, क्या करे, बहुत परेशानी हो रही है। मैंने जो वादा किया था कि गैस वगैरह आएगी अब शहरी और इफ्तारी के टाइम, वो अब नहीं आ रही। आप मेहरबानी करें हुकूमत हमें हम पे रहम करे कि शहरी और इफ्तारी के टाइम गैस भेजे। गैस ही नहीं आती है बिल्कुल भी और इतनी मुश्किल हो जाती है, कुछ भी नहीं तैयार कर सकते हैं। तो कभी पानी पी के रोजा खोलना पड़ता है, कभी खजूर खा के रोजा खोलना पड़ जाता है। हुकूमती दावे अपनी अहमियत खोने लगे, ना महंगाई कम और ना ही गैस की फराहमी यकीनी बनाई गई। अवाम जाए तो कहाँ जाए? जिम्मेदारान कम अज कम रमजान अल मुबारक के तकद्दुस का ही ख्याल कर ले। प्रोडक्शन टीम के साथ खालिद चौधरी, न्यूज़ रावलपिंडी। कराची में गदागरों की बढ़ती तादाद ने शहरियों का जीना दोभर कर दिया। पूरे शहर में पेशावर गदागरों ने डेरे जमा लिए। कराची से हमाद यूसुफ रिपोर्ट करेंगे। रमजान उल मुबारक के आगाज से ही कराची में गदागिरों की यलगा। मसाजिद, बस स्टॉप और बाजारों समेत रास्ते में कदम कदम पर गदागीर भीख मांगते नजर आते हैं। शहरियों का कहना है फकीरों की तादाद में इजाफा इस बात का सबूत है कि ये काम कारोबार की सूरत इख्तियार कर गया है। ये लाखों रुपए ये महीना कमा रहे हैं इस कराची से, हालांकि हमें मदद करनी चाहिए सफेद पोशों की, लेकिन अफसोस की बात है हमारी आवाम मदद नहीं करती, वो इन जैसों की मदद करती है। कारोबार आपको दिख जाता है, जो साल बाद आपको दिखेंगे, आपको पता है कि ये इनका कारोबार है, और जो आपको डेली दिख रहे हैं आपको तो पता है ना कि ये मजदूर बंदा ये तो है, हकदार है। दूसरे जानिब गदागीर कहते हैं इनके गांव सैलाब में बह गए, इसलिए वो कराची में पनाह गुज़ीर हैं। कराची में गदागिरों की बढ़ती तादाद के सबब शहरियों ने सोशल मीडिया पर गदागिर माफिया के खिलाफ मुहिम शुरू कर रखी है। कैमरामैन नौमान खान के साथ हमाद यूसुफ, न्यूज़ कराची। आगे बढ़े, आपको बताएं कि मगरबी ममालिक में खालिस्तान की आज़ादी की तहरीक जोर पकड़ने लगी। भारत के सिफारती ताल्लुकात बरतानिया के बाद कनाडा से भी कशीदगी का शिकार हो गए। नई दिल्ली में कैनेडियन हाई कमिश्नर को तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। भारत में सिखों और दीगर मजहबी अक़लियतों पर जुल्म के वाक़यात बढ़ने लगे। जब जनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ कौंसिल के 52वें इजलास के मौके पर सिख कम्यूनिटी ने कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि भारत में सिख कम्यूनिटी के हक़ की बात करने वालों और खालिस्तान का नाम लेने वालों को गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर कैद किया जाता है। भारतीय अदालतों की जानिब से दी जाने वाली सज़ा के बाद भी कैदियों को रिहा नहीं किया जाता, जो कि जनेवा कन्वेंशन और आलमी कवानीन के खिलाफ है। कॉन्फ्रेंस में सिखों के साथ भारत में होने वाले मुजालिम के हवाले से एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी दिखाई गई। भारतीय अपोजिशन रहनुमा राहुल गांधी की नाअहली के खिलाफ कांग्रेस का मुल्क गिर एहतजाज और धरने जारी हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक मरकजी धरने से कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और पार्टी जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने भी शिरकत की। तमाम रियासतों ज़िला हेडक्वार्टर्स में गांधी के मुजस्समे के सामने 5 बजे तक धरना जारी रहा। धरने के शुरका की जानिब से मोदी सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। हत्या के इज्जत केस में मुजरिम करार दिए जाने के बाद भारतीय पार्लियामेंट ने राहुल गांधी को अहल किया था। नाज़रीन, ट्यूनिस में तारिकीन वतन की एक और कश्ती उलटने से 29 अफराद हलाक हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इंसानी हुकूक ग्रुप ने कश्ती डूबने के हादसे में नतीजे में 29 अफराद की हलाकतों की तस्दीक की है। मरने वाले तारिकीन वतन बहरिया रूम के जरिए इटली जाने की कोशिश कर रहे थे। खबर एजेंसी के मुताबिक ट्यूनिस में गुज़श्ता 4 रोज़ के दौरान तारिकीन वतनों की 5 कश्तियाँ डूबी हैं, जबकि इटली जाने की कोशिश करने वाली 80 कश्तियों को रोककर 3000 अफराद को हिरासत में लिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के गैर सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक रवां साल इटली पहुँचने वालों में से 12,000 अफराद ने ट्यूनिस से सफ़र किया। रूस यूक्रेन जंग एटमी तसादुम की जानिब बढ़ने लगी। रूसी सदर ने बेलारूस में एटमी हथियार नस्ब करने का ऐलान कर दिया। यूरोप में तशवीश की लहर दौड़ गई। नेटो ने रूस फैसले को ख़तरनाक करार दे दिया। और नाज़रीन, सऊदी अरब के इलाके तबूक में शदीद यालाबारी से पहाड़ों पर सफ़ेदी छा गई। बारिश के बाद नदी नालों में तुग़यानी आ गई। रमज़ान में ठंडा मौसम देखकर शहरियों के चेहरे खिल उठे। गर्मियों के दिनों में ठंडे रोजे, सऊदी अरब में मौसम ने अंगड़ाई ले ली। तबूक के सहराओं में सफेदी छा गई। शदीद ज़ालाबारी से बर्फ की मोटी तह जम गई। खाक उड़ाते पहाड़ों से आबशारें गिरने लगी। तबूक के नदी नालों में तुग़यानी आ गई। इतनी बारिश हुई कि सहरा में दरिया बहने लगे।
सऊदी शहरियों ने ठंडे मौसम को खूब इंजॉय किया। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए पाकिस्तानियों की आवाज़।